अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं सर अलीम। हाजिर हूं एक नई वीडियो के साथ अपने चैनल टर्निंग पॉइंट विद सर अलीम पर। गुज़श्ता हफ्ते वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी साहब ने एक वर्ल्ड इकनॉमिस्ट फोरम पर एक बयान दिया और वो बयान क्या था कि ये सिस्टम कोलैप्स हो गया। इस बयान को सुनने के बाद जो इसकी तफसीलात तो सबको मालूम है, ऐसा लगा कि जैसे अमेरिका ने ईरान पर एक एटॉमिक बॉम्ब गिरा दिया। पाकिस्तान के वो सो कॉल्ड पॉलिटिशियंस, वो लीडर्स, वो रहनुमा, अब वो रहनुमा है या रहसन है, क्या है, ये तो फैसला वक्त कर रहा है। उन्होंने एक हलचल सी मच गई, उन्होंने एक शोर मचा दिया कि जो कुछ इन्होंने कहा है वो गलत है, सिस्टम अपनी जगह पर चल रहा है। दूसरे दिन DGISPR ने इस बयान की, गो के उन्होंने ये कहा कि ये उनकी ज़ाती राय है, लेकिन बहरहाल किसी हद तक उन्होंने इसकी तस्दीक की कि ये सही है। उन्होंने भी कहा कि 1973 से, यानी पहले कहा उन्होंने कि 1973 में इसकी जो हमारी आबादी थी 6 से 7 करोड़ थी और 4 सूबे थे, और आज आबादी हमारी 25 करोड़ है और सूबे वही 4 के 4 हैं। यानी कि कंट्रोल करने के लिए एक एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट होना चाहिए या सूबे बनना चाहिए, उसमें कोई बुराई तो नहीं है। दुनिया में होता है, छोटे से छोटा यूनिट बनाया जाता है ताकि एडमिनिस्ट्रेटिव वे में जाकर उसको कंट्रोल किया जाए और मसाइल हल किए जाएँ। लेकिन यहाँ पर जो मसला है, जो सबसे बड़ा मसला है, वो ये है कि आप सियासत में अगर नज़र रखते हैं, आपको दिलचस्पी है, तो आपको मैं बहुत ज़्यादा पीछे लेकर नहीं जाऊँगा। सिर्फ 1985 से हम जिक्र करते हैं। 1985 से नवाज़ शरीफ साहब आए, फिर इनका पूरा ख़ानदान आ गया। वो शहबाज शरीफ की शक्ल में आया, वो हमज़ा शहबाज की शक्ल में आया, वो मरियम नवाज़ की शक्ल में आया, वो इनके भाई अब्बास शरीफ की शक्ल में आया, फिर इनके समदी इसाक डार की शक्ल में आया, और फिर अली पन ना जाने कौन कौन है जिनकी आप गिनती कर भी सकते हैं। आबिद शेर अली भी मौजूद है, जिसका बोलना ऐसा है कि बस क्या कह सकते हैं आप। ये सारे लोग मौजूद हैं। फिर इधर आ जाएं सिंध के अंदर, तो यहाँ पर भुट्टो ख़ानदान है। जो भुट्टो ख़ानदान के असल वारिस थे वो तो ना जाने कहाँ हैं, यानी वो लोग तो हट गए, और जब बीबी का इंतकाल हुआ उसके बाद तो फिर ये लोग आ गए, और फिर एक नई टर्म आई पाकिस्तान की पॉलिटिक्स में, बिलखुसूस सिंध में सिस्टम, फिर उसने कंट्रोल कर लिया। यानी जो भुट्टो की असल पार्टी थी वो तो ना जाने कहाँ चली गई, जो असल वारिस थे यानी कि जो पॉलिटिशियंस थे वो ना जाने कहाँ चले गए, और फिर एक नए लोग आ गए। बहरहाल उनको इंट्रोड्यूस करवाया गया और आज वही हैं। आप देख लें 1985 से 88 में भी देखेंगे तो यही कायम अली शाह था, यही निसार खोड़ा था, यही तमाम पॉलिटिशियंस हैं। उसके बाद पंजाब में चले हैं तो यही पॉलिटिशियंस है। यानी कि दो ख़ानदानों के दर, दो पॉलिटिकल पार्टीज़ नहीं है, दो ख़ानदानों के दरमियान पाकिस्तान की सियासत घूम रही है। ये जैसा चाहते हैं इसको कंट्रोल कर रहे हैं, जैसा चाहते हैं इसको चला रहे हैं, और कितना लूट रहे हैं। 18वीं तरमीम के नाम पे, जो 18वीं तरमीम है उसको कहते हैं कि अब दूसरी कोई तरमीम नहीं होगी। जो पैसा हमारे पास आता है उसको कहाँ खर्च करते हैं कुछ नहीं पता। एक बात ये कही कि सूबे सिंध को गुज़श्ता अदवार में जो गया 32,000 अरब दिया गया है, कहाँ खर्च हुआ कुछ नहीं पता। कराची का क्या हाल है कुछ नहीं पता। इंटीरियर चले आए आप, अगर आप में से कोई शख्स लाड़काना जाए जहाँ का प्राइम मिनिस्टर, यानी कि भुट्टो प्राइम मिनिस्टर था, उसके बाद उसकी बेटी 2 मरतबा प्राइम मिनिस्टर बनी, आप सिर्फ लाड़काना का जाके विज़िट कर लें। ये जरदारी साहब जो कि प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान सेकंड टाइम बने हैं, इनका शहर नवाबशाह है, उसके जाकर आप दौरा कर लें, आपको पता चल जाएगा इन्होंने क्या किया है। आप इंटीरियर में चले जाएं, क्या किया है आपको पता चल जाएगा। वो पाकिस्तान को चलाने वाला शहर कराची, 70% रेवेन्यू देने वाला शहर, आज उसका क्या हाल है आप देख लें। दुनिया की रिपोर्ट्स मौजूद हैं, नहीं है तो ये लोग नहीं सुधर रहे, ना ये बाज आ रहे इस बात से। अब इनको ये तकलीफ़ हो रही है, और फिर इनकी जो प्रो पॉलिटिकल पार्टीज़ एंकर्स हैं, प्रो पॉलिटिकल पार्टीज़ कॉलम नवीस हैं, वो इनके हक़ में कॉलम लिख रहे हैं। वो कह रहे हैं कि अगर एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट बन गए, सूबे बन गए, तो पाकिस्तान को फिर तो इतने चीफ मिनिस्टर होंगे, इतने गवर्नर होंगे, इतनी काबीना होंगे, इतने लोगों के पास ब्लू पासपोर्ट आ जाएगा, फिर वो क्या होगा, फिर कैसे चलेगा। यानी कि नई नई तावीलें पेश कर रहे हैं कि जिसका कोई न सर है ना कोई पैर है। यानी कि पाकिस्तान जैसा चल रहा था वो खुश है कि पाकिस्तान ऐसे ही चलता रहे। यानी इन दो ख़ानदानों के दरमियान में दौलत तकसीम होती रहे और ये लोग मज़े करते रहें, लौट फेर के बस इन्होंने ही आना है। मैंने एक वीडियो बनाई तो उसमें कहा था कि अगर दो मुख्तलिफ लोगों, मुख्तलिफ जहन, मुख्तलिफ सोच के लोग हों, और अगर उनका ऑब्जेक्ट इनविजिबल हो और एक जैसा हो, तो उनकी सोच एक हो जाती है। अब इनका एक दो जो दुश्मन है वो विजिबल है, वैसे कि नॉट इनविजिबल,
تو اس کی وجہ سے یہ دونوں مختلف یعنی کہ ڈائریکشن کی پارٹیز ایک ہو کے بیٹھی ہوئی ہیں کہ ہمارا جو تیسرا بندہ ہے یعنی کہ جو دشمن ہے یا پولیٹیکل ہے جس سے ہماری ڈفرینسز ہیں کہیں ایسا نہ ہو کہ وہ منظر پر آ جائے تو ہم مل کر بیٹھے رہیں۔ اور مزے کیسے لے رہے ہیں کہ ابھی جو کشمیر میں الیکشن ہوئے، نواز شریف صاحب جا کے وہاں اعلان کرتے ہیں کہ مجھے کشمیر یعنی آزاد کشمیر کا پرائم منسٹر بنایا جائے، اور اگر میں پرائم منسٹر بن گیا تو میں آزاد کشمیر میں یہ کر دوں گا اور وہ کر دوں گا۔ بلاول جاتے ہیں، وہ جا کر وہ کہتے ہیں، بلاول زرداری کہتے ہیں کہ ہم اگر یہاں پر جیت گئے تو ہم دودھ کی نہریں بہا دیں گے، جیسے کہ گلگت بلتستان میں انہوں نے وعدہ کیا تھا، جیسا کہ انہوں نے سندھ میں وعدہ کیا تھا کہ ہم اتنے بجلی یونٹ فری ہوگی، ہم یہ کر دیں گے، ہم وہ کر دیں گے۔ صرف سارے کے سارے اونلی لالی پاپ۔ پاکستان کو اگر ترقی کی راہ پر گامزن کرنا ہے تو پاکستان کے ایڈمنسٹریٹو یونٹ بنانے ہوں گے، پاکستان کے صوبے بنانے ہوں گے۔ یہ کوئی مخالفت نہیں ہے، یہ کوئی پاکستان کی دشمنی نہیں ہے، یہ پاکستان ٹوٹے گا نہیں، خدا نہ خواستہ۔ یہ جو لوگ تاثر پیدا کر رہے ہیں نا قوم پرست لوگ کہ پاکستان کو ایسا ہو جائے گا، پاکستان ویسا ہو جائے گا، تو بھائی ٹھیک ہے، 4 صوبے بنے ہوئے تو کیا کیا ہے، ذرا اس کی تفصیل لیں۔ پاکستان کی کیا ترقی ہوئی؟ پاکستان یہ 1985 سے یہ دے آر سکنگ دا بلڈ آف پاکستان اینڈ پاکستانی پیپل، یعنی ان کی دولت میں تو بے پناہ اضافہ ہو رہا ہے، ان کی ساری دولت دوسرے ملکوں میں رکھی ہوئی ہے، اور یہ ہمارا غم خوار بنے بیٹھے ہوئے کہ بس ہم سے زیادہ پاکستانیوں کا غم خوار کوئی نہیں ہے۔ یہ جو بھی فیلڈ مارشل صاحب کی سوچ ہے، محسن نقوی صاحب کی سوچ ہے، یا ہو یا نہ ہو، لیکن ایک عام پاکستانی کی سوچ یہی ہے کہ پاکستان میں مزید صوبے بنائے جائیں اور پاکستان کو ایک مضبوط وفاق کی علامت بنایا جائے، تاکہ پاکستان میں جو ایک عام آدمی سوچتا ہے وہ سوچے کہ میرا حق بھی یہاں پر موجود ہے، میں بھی الیکشن میں حصہ لے سکتا ہوں اور میں بھی کچھ بن سکتا ہوں، یعنی کہ اپنے ملک، اپنے عوام، اپنے لوگوں کی خدمت کر سکتا ہوں۔ لیکن یہ جو الیکٹیبلس ہیں جو کہ 1985 سے پاکستان کے اوپر مسلط ہیں، ان کا ایسا نیکسس ہے کہ اگر آپ اس کو غور سے دیکھیں گے تو پھر یہ بڑا باریک سے وہ سمجھ لیں کہ ان کا نیکسس ہے کہ بس میں جیتوں گا اور تو جیتے گا، تیرے علاوہ کوئی نہیں جیتے گا، میرے علاوہ کوئی نہیں جیتے گا، میرا آدمی جیتے گا، میرا خاندان کا وہ بندہ جیتے گا۔ جیسا کہ ڈی جی ISPR نے کہا کہ یہی خان نواب زادے، یہی خان، یہی جاگیردار، یہی بٹیرے، ان کا دادا، ان کا باپ، اب ان کی اولاد، یہی لوگ ہیں منظر پر، اس کے علاوہ کوئی نہیں ہے۔ ایسا لگتا ہے کہ پاکستان میں کسی اور کو حق ہی حاصل نہیں ہے کہ وہ سیاست کرے، ساری دولت یہ لوٹ کر لے گئے۔ پاکستان کی کیا ترقی ہوئی ہے؟ پاکستان کی کیا پالیسی ہے؟ اگر میں اس کی ویڈیو بناؤں اور دیکھیں کہ پاکستان کی فارن پالیسی کیا ہے، یہ جو وزیر خارجہ کے نام پر بیٹھے تھے نا بلاول زرداری، اس نے ایک لائن بھی فارن پالیسی کی نہیں پڑھی ہوگی۔ بہرحال محسن نقوی صاحب نے جو کچھ کہا کہ پاکستان میں نئے صوبے بننے چاہیے تو ہر حال میں بننے چاہیے، اس کے لیے کوئی سی بھی ترمیم کی جائے، کچھ بھی کیا جائے، پاکستان کو خوشحال بنانا ہے تو پاکستان کے عوام کو یہ تحفہ دینا ہوگا۔ پاکستان کے مزید صوبے بنائے جائیں، عوام کو ان کا حق دیا جائے۔